अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है तारिक बज़मी। पंजाब कॉलेज में जो कुछ हुआ नहीं होना चाहिए था। सवाल सबसे बड़ा पैदा ये होता है कि क्या पंजाब कॉलेज में ये सब कुछ हुआ या एक महज़ प्रोपेगेंडा था? आपको मालूम है कि सोशल मीडिया का भूत सर चढ़कर बोल रहा है और सोशल मीडिया वो शैतान है कि जो बहुत जल्दी असर दिखाता है, जो झूठ को बहुत जल्दी फैलाता है, जो अफ़वाहों पे बहुत जल्द यकीन करवाता है और हमारे बहुत से लोग इन अफ़वाहों पर यकीन कर लेते हैं। लेकिन जब तक कोई रिपोर्ट आती उसका भी इंतज़ार नहीं किया गया, बल्कि उससे पहले ही बहुत से लोगों ने बहुत सी बातें शुरू कर दी और तलबा ने एहतजाज का आगाज़ कर दिया। हुआ क्या था? क्या आज तक उस लड़की का कोई रिश्तेदार सामने आया है? क्या उस लड़की के वालिद ने किसी जगह पर कोई एप्लीकेशन दी है? आपको भी पता है कि क्रिमिनल प्रोसीडिंग का आगाज़ मुद्दई के बगैर नहीं हो सकता। अगर किसी बच्ची के साथ कुछ ज़्यादती या इस किस्म का रेप होता तो यकीनन अभी तक किसी ना किसी अस्पताल से या किसी ना किसी थाने में कोई ना कोई एप्लीकेशन दायर कर दी जाती। लेकिन सब लोग एक झूठी अफवाह के पीछे चल पड़े और उसके बाद पंजाब कॉलेज के तलबा ने एहतजाज का आगाज़ कर दिया। ये एहतजाज पहले पंजाब कॉलेज के कैंपस के बाहर किया गया, उसके बाद इसका सिलसिला मुख्तलिफ कैंपसेस तक फैल गया और फिर असम्बली के बाहर भी किया गया। एक नया तनाव, एक नई शिद्दत का आगाज़ कर दिया गया। आप सोशल मीडिया के जितने भी अकाउंट्स देखते हैं कि जहां पर इस किस्म की पोस्टें लगी हैं या जिन्होंने यकीन करते हुए ये कह दिया कि उस लड़की की डेथ हो गई या किसी लड़की के साथ रेप हुआ, वो अकाउंट्स हैं कि जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है या जिनका झुकाव पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से है। मैं शुरू से कहता आ रहा हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक ऐसी पौध को जन्म दिया है कि जो पौध अफवाहों पर ज्यादा यकीन करती है, जो पौध एहतजाज करती है तो पुरतशद्दुद करती है, जिसको जमहूरियत पर कोई यकीन नहीं, जिसको किसी भी इदारे पर कोई यकीन नहीं आता। और ये बिल्कुल वैसा ही हो रहा है कि एक ऐसी पौध तैयार हो चुकी है, एक ऐसी नस्ल तैयार हो चुकी है कि जो अपने ही मुल्क में अपने अमलाक का नुकसान करती है, जो अपने ही तालीमी इदारे को बदनाम करती है। सानिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी हो या सानिया पंजाब कॉलेज हो या रिजवाना तशद्दुद केस हो या इस किस्म के बहुत से केसेस जो लड़की से रिलेट कर रहे हैं, उसमें हमेशा डी ट्रैक हो जाती है अवाम और बिलखुसूस जज्बातियत गालिब आ जाती है। और यही कुछ यहाँ पर हुआ कि पंजाब कॉलेज में किसी बच्ची के साथ कोई रेप, कोई ज्यादती नहीं हुई, लेकिन उसके बावजूद एक बहुत बड़ा जम्मे गफीर एहतजाज के लिए बाहर इकट्ठा हो गया और तमाम लोग लड़की के लिए आवाज बन गए। होना चाहिए था, लेकिन उसकी पहले तस्दीक कर ली जाती, तस्दीक की जाती तो उसके बाद उनको पता चलता। अब एक बाकायदा रिपोर्ट आ चुकी है जो कि पंजाब कॉलेज के हवाले से है और जिसमें बाकायदा तौर पर यह बताया गया है कि फर्स्ट ईयर की तालिबा से ज्यादती की खबर का जो मामला है, वजीर आला पंजाब की बनाई गई हाई पावर कमेटी ने मंगल का दिन इस केस की इंक्वायरी में गुजारा, यानी पूरा दिन इस केस की इंक्वायरी की और सिविल सेक्रेटेरिएट में आला सती कमेटी का इजलास हुआ जिसमें तमाम अवामिल को तफसीली तौर पर देखा गया। कमेटी ने डीआईजी ऑपरेशंस लाहौर फैसल कामरान, डायरेक्टर पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस आरिफ चौधरी, प्रिंसिपल कॉलेज डॉक्टर सादिया जावेद, एएसपी गुलबर्ग शाहरुख खान, सिक्योरिटी इंचार्ज पंजाब गुलबर्ग कैंपस 10, रेस्क्यू ऑफिसर शाहिद और 28 तालिब इल्मों के इंटरव्यूज रिकॉर्ड किए। वजीर आला पंजाब की बनाई गई हाई पावर कमेटी सेक्रेटरी दाखिला पंजाब की सरबराही में मुतासरा तालिबा के घर भी पहुंची और तालिबा और वालदैन का बयान भी रिकॉर्ड किया। इसके बाद क्या रह जाता है कि जब हाई पावर कमेटी खुद उनके घर गई और उसके बाद उनका बयान रिकॉर्ड कराया, तो जो वालदैन के अल्फाज हैं, पाँव के नीचे से जमीन खिसक जाती है कि ये पूरी अवाम, ये स्टूडेंट्स, ये तलबा का गिरोह किस तरफ चल पड़ा है। वो कहते हैं कि जब उनसे बात की गई, सोशल मीडिया में ज्यादती के वाक़े से जोड़ी जाने वाली फर्स्ट ईयर की तालिबा और उसके वालिदैन ने अपने बयान में कहा कि बच्ची 2 अक्टूबर को घर में बेड से गिरी, जिसके बाद पहले जनरल अस्पताल, उसके बाद 3 अक्टूबर को कैंट में मौजूद ब्रेन एंड स्पाइन क्लिनिक के डॉक्टर साबिर हुसैन से इलाज करवाया और बाद 4 अक्टूबर को मॉडल टाउन लाहौर में इत्तेफाक अस्पताल से इलाज शुरू किया। ये उस बच्ची के वालिद की स्टेटमेंट है, वालिदैन की स्टेटमेंट है। यानी बच्ची के साथ कोई ज्यादती नहीं हुई जिस बच्ची को रगेदा जा रहा है, जिसका नाम लेकर एहतजाज किया जा रहा है, जिसके लिए इंसाफ मांगा जा रहा है, वो पाँव की वजह से मुख्तलिफ जगहों पर जेर इलाज रही और आईसीयू में भी रही। लेकिन यहाँ पर पोस्टें क्या लग रही हैं कि बच्ची की डेथ हो गई, पोस्टें लग रही हैं जज्बाती किया जा रहा है कि बच्ची के साथ जुल्म हो गया, बच्ची के साथ गार्ड ने ज्यादती कर दी, बेसमेंट में ज्यादती हुई और बहुत से ऐसे नाबल्द लोग वहां पर पहुंचकर ऐसी रिपोर्टिंग करते रहे कि जनाब पंजाब कॉलेज में तो ये हो गया, पंजाब कॉलेज में तो वो हो गया, वहां पर तो ज्यादती कर दी गई बच्ची के साथ। हालांकि किसी ने किसी किस्म की कोई तहकीक नहीं की, कोई तस्दीक नहीं की। जिस तरह इस्लामिया यूनिवर्सिटी वाले वाक़े में हुआ था कि किसी ने कोई तस्दीक नहीं की, कोई वहां पर गया भी नहीं, लेकिन सिर्फ यहां बैठकर लाहौर में उन्होंने इस्लामिया यूनिवर्सिटी को कोबा खाना बना दिया और इस्लामिया यूनिवर्सिटी की साख को नुकसान पहुंचाया। हमारे तालीमी इदारों को नुकसान पहुंचाने के पीछे असल में कौन है, ये देखना होगा। अब उसके वालिद जो है वो बयान दे रहे हैं
اور اس کے بعد کہا کہ 3 اکتوبر سے 15 اکتوبر تک کالج سے باقاعدہ چھٹی پر ان کی بچی رہی. اس دوران اس کا نام پروپیگنڈا کے تحت زیادتی کے جھوٹے واقعے سے جوڑا گیا. متاثرہ طالبہ اور اس کے والدین نے واضح کیا کہ ان کے ساتھ زیادتی کا کوئی واقعہ پیش نہیں آیا اور سوشل میڈیا پر مسلسل جھوٹ پھیلایا جا رہا ہے. متاثرہ بچی اور اس کے والدین نے پولیس کو درخواست دے دی ہے کہ اس کا نام جھوٹے واقعے میں ملوث کرنے والے عناصر کے خلاف سائبر کرائم ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کیا جائے اور سخت سے سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے. متاثرہ بچی سے گھر جا کر 3 گھنٹے ملاقات کرنے والوں میں سیکرٹری داخلہ پنجاب کے ساتھ سیکرٹری اسپیشل ایجوکیشن، سیکرٹری ہائر ایجوکیشن، ایڈیشنل سیکرٹری داخلہ بھی شامل تھیں. یاد رہے کہ مذکورہ واقعے بارے ڈس انفارمیشن اور انتشار پھیلانے والوں کے خلاف انکوائری کے لیے FIA نے سائبر کرائم سیل کی 7 رکنی کمیٹی جو ہے وہ بھی قائم کر دی گئی ہے. جی یہ 7 رکنی کمیٹی جو ہے وہ کیا کرے گی؟ یہ سرکل لاہور نے مبینہ واقعے کے ذریعے سوشل میڈیا پر ڈس انفارمیشن پھیلانے ملوث عناصر کے خلاف کارروائی کا آغاز کیا ہے اور FIA نے نجی کالج کے پرنسپل کی جانب سے دی گئی شکایت پر اس کارروائی کا آغاز کیا ہے اور یہ تحقیقاتی ٹیم جو ہے وہ اس کا نتارہ کرے گی اور پھر جن لوگوں نے سوشل میڈیا کو استعمال کرتے ہوئے منفی پروپیگنڈا پھیلایا ہے نا ان کے خلاف کارروائی ہوگی. ہمارے تعلیمی اداروں کو نقصان کیوں پہنچاتے ہیں آپ؟ یہ طالب علم جو جذباتیت جن پر غالب ہے اور جو سٹوڈنٹس احتجاج کر رہے ہیں اپنی مادر علمی کے خلاف، کیا ان کو نہیں چاہیے تھا کہ وہ دیکھتے کہ ثبوت کیا ہے؟ اور جواب میں بتایا جا رہا ہے جی مختلف لوگ بتا رہے ہیں، مختلف نام نہاد صحافی بتا رہے ہیں کہ ان کو تھریٹ کالز آ رہی ہیں کہ آپ احتجاج میں شرکت نہیں کر سکتے، آپ احتجاج نہ کریں. کسی بھی جگہ پہ کسی بھی طرح کا ادارہ ہو تو اس میں اگر اسٹوڈنٹس اس قسم کا احتجاج کرتے ہیں ان کو ڈرانے کے لیے اس قسم کی کالز ہوتی ہیں. وہ کوئی بھی احتجاج ہو، وہ صرف یہ ضروری نہیں ہے. اب سوال سب سے بڑا یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کے ذہنوں میں کون ڈال رہا ہے کہ جو قانونی ادارے یا جو محکمے بات کر رہے ہیں وہ جھوٹ ہے اور جو یہ بات کر رہے ہیں وہ سچ ہے. یہ صرف ایک سوچ ہے. وہ سمجھتے ہیں کسی ادارے پر یقین نہیں ہے. اور ہمارے ہاں ویسے بھی فیشن بن چکا ہے کہ اگر کوئی ترقی کرتا ہوا شخص یا ترقی یافتہ شخص یا ایک بڑا آدمی اگر اس کے ادارے میں اگر اسے کوئی غلطی سرزد ہو جاتی ہے تو ہم سب کچھ بھول کر ایک جہاد سمجھتے ہوئے اس کے پیچھے کھڑے ہو جاتے ہیں اور اس کے خلاف چل پڑتے ہیں. جیسے میاں عامر کے خلاف جو ہے وہ مختلف قسم کی باتیں کی جا رہی ہیں کہ وہ جناب پاکستان براڈ کاسٹرز ایسوسی ایشن کے جنرل سیکرٹری ہیں. بھائی ہیں، اس کے بعد وہ بہت بڑے آدمی، بھائی ہیں وہ بڑے آدمی، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ تمام قانونی اور ادارے جو ہیں وہ ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور کسی بھی قسم کی کوئی بچی کے خلاف اس قسم کی بات ہوگی تو اس کو دبا دیا جائے گا. آپ اپنے اداروں پر یقین رکھیں اور اس سازش کا، اس مذموم سازش کا جو ہے وہ حصہ بالکل نہ بنے. جو کچھ ہو گیا، جس طرح سے ہو گیا، اس کی کارروائی جب سامنے آئے گی اور اس کے رزلٹ سامنے آئیں گے تو پھر آپ کو یقیناً پتہ چل جائے گا کہ اس میں تو کچھ بھی نہیں ہوا. اور سوشل میڈیا کی جتنی خبریں ہوتی ہیں ہماری پاکستانی عوام یا ہم لوگ ہمیشہ انتشار کا شکار ہوئے ہیں اور بعد میں پھر ہم سر دیوار پر مارتے تھے کہ ہم نے کس خبر پر یقین کر لیا. یہاں پر بھی بالکل ایسا ہی ہے. نہ جو بچی کے والد اس قسم کی سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، نہ بچی کے والد نے کسی جگہ اپلیکیشن دی ہے. اور اگر آپ سب سے بڑا سوال قانونی ادارے سے کرتے ہیں، پولیس سے کرتے ہیں، پنجاب پولیس سے کرتے ہیں، تو آپ یہ دیکھیں کہ پنجاب پولیس تو خود ہی اناؤنس کر چکی ہے کہ اگر کسی بھی قسم کی کوئی بچی ایسی ہے جس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے یا یہ واقعہ پیش آیا ہے تو وہ آ کر تھانے میں درخواست دے یا وہ اطلاع دے تو ہم اس پر کارروائی کا آغاز کریں گے. آپ یہ دیکھیں چھان مارے تمام ہسپتال پنجاب پولیس نے، لیکن کسی جگہ پر کوئی ایسی بچی نہیں ملی. اور جس بچی کو رگیدا جا رہا ہے، جس بچی کا نام لیا جا رہا ہے، جس بچی کو بدنام کیا جا رہا ہے اسٹوڈنٹس کی جانب سے اور چند شر پسند عناصر کی جانب سے، وہ بچی بالکل ٹھیک ہے، اس کی ڈیتھ نہیں ہوئی اور وہ علاج کروا رہی ہے اپنا. اور اس کے پیرنٹس ہاتھ جوڑ کر ہماری عوام سے اور ہمارے اسٹوڈنٹ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ خدا کے لیے ان کی بچی کا نام اس میں نہ ڈالا جائے، اس کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہوئی. آخر ہم سوشل میڈیا کے اس طوفان اور بے ہنگم ٹریفک سے کب نکلیں گے؟ کب ہم سوشل میڈیا کی افواہوں پر یقین کرنا بند کریں گے؟ اور کب ہم تصدیق کے بعد اپنا لائے عمل مرتب کریں گے؟ تحقیق کے بعد. حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ کوئی بھی شخص اگر آپ کے پاس خبر لے کر آئے تو پہلے اس کی تحقیق کر لیا کرو، اس کی تصدیق کر لیا کرو. لیکن ہم اس کے عادی نہیں ہیں. ہم تحقیق اور تصدیق پر کم، پروپیگنڈے پر زیادہ یقین رکھتے ہیں اور پروپیگنڈے پر نکل کر ہم اپنی ہی مادر علمی کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں، اپنی مادر علمی کے خلاف نعرے بلند کرتے ہیں، اپنے ہی ٹیچرز اور اساتذہ کو گالیاں دیتے ہیں کیونکہ یہ فیشن بن چکا ہے. طارق بزمی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.